बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान वसी शाह और आप देख रहे हैं ज़बरदस्त। नाज़रीन, आज प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं आपके फेवरेट सेगमेंट शेरियात से। क्या बात। और भाई, आज जो शेर हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है तकरीबन 300 बरस पुराना। वाह, सारा बंदा मेरे नाल तुसी 600 साल पुराना बात है। यार, जो पढ़ने लिखने वाला आदमी होता है ना, वो 600 साल नहीं, वो तो 6000 साल से भी ज़्यादा पुराना होता क्या बात है, उस तो भी आगे लाए। शाह साहब, ये जाहिल इल्म की फजीलत को क्या जाने? जनाब दी पदैश ते लाइब्रेरी चाहिए। है। बेजार साहब, आपकी बेजारी को 100 सलाम, मगर हमारा जो माइक है ना, वो जिस कदर आप लाउड बोलते हैं उसकी पिच नहीं बर्दाश्त कर सकता। थोड़ा सा ज़रा कंट्रोल कर। ऐसे तो बोलते रहे ना, माइक करना शुरू। अगर मैं लाइब्रेरी में पैदा हुआ होता तो ये मेरे लिए फख्र होता, और उस लाइब्रेरी का चौकीदार आपका बाप होता। उसके वजूद से किताबों की खुशबू तो आ रही होती। अरे वाह! तेरे वजूद चो तक खच्चरा नहीं बो आउंदी है। मैं बस और ना छेड़े हो, जब बंदा अपनी चाह सिर पे रोड़ लेंदा ही। बेजार साहब, ये जितना मर्जी आपको मजाक करे, करना तो मैं भी है, लेकिन मैं आपके साथ हूँ। तुम ऐसे साथ हो जैसे तपती धूप में कोई किसी से छतरी छीन ले। अच्छा, हो जा बुखलाया बंदा ना, मोटरसाइकिल स्टार्ट करके गोते ते बैठ जाते। वो खोता जो मंजिल पर पहुंचा दे तुम जैसे दोस्तों से बेहतर है। चल भी फट तैयारी। अच्छा भाई, शेर की तरफ वापस आते हैं। 300 बरस पुराना शेर है और आज इसके लिए जो इनाम मैंने रखा है वो है 3 लाख। आओ, 300 साल पुराना शेर 3 लाख तो बनता है। नहीं, आज मैंने इनाम रखा है 30,000 रुपए। शायर साहब की भी सैलरी नहीं आई। जी को अद्धो अद्धा फर्क पैदा है। जिते एकदम लखा तो हजारा ते आ गए। नहीं, देखे ना, बात यह है कि जब मैं आपसे कमिट करता हूं ना, बल्कि मन तो लगता तुसी कहोगे शेर बताना भी आपने और 5-5 हजार रुपए भी देना है। यार वैसे होना तो यही चाहिए। मैं तो खैर तालिब इल्म हूँ, मगर जो इल्म बांटते हैं उनकी खिदमत में, उनके कदमों में सब कुछ निछावर कर देना चाहिए। क्या तुसी अपनी सैलरी को कवर कर। फिक्रे मुआश इश्क बुता। हाँ हाँ, इश्क बुता। जी जी, यही वाले बुते, वो वाले बुते। आज संगदिल महबूब जो है, अभी आप जाने कि आपका बुत कौन सा है। ये है, वो है, यहाँ है, यूके है, घर है, कहाँ है, ये आपकी शाह जी मेरा बोते आज। फिक्रे मुआश इश्क बुता याद रफ्तगां, जो गुजर गए जिंदगी में, पीछे रह गए, बिछड़ गए, मर गए। फिक्रे मुआश इश्क बुता याद रफ्तगां, इस जिंदगी में अब कोई क्या क्या किया कर। वाह वाह। इस जिंदगी में अब कोई क्या क्या किया करे। अब देखिए, 300 बरस पहले भी यही मसाइल थे, मुआश के मसाइल, मोहब्बतों के मसाइल, और जो प्यारे आपके होते हैं उनकी यादें। तो इस जिंदगी में अब कोई क्या किया करे। जी, अब भी वही मसाइल है। बड़े दुखी दिन वाले बैठे ने। कितना मुश्किल शेर है, दा नाम 3 करोड़ होना चाहिए। बताइए जी, शायर का नाम और पाइए 30,000 रुपए इनाम। शाह जी, ये गालिब का शेर है। इस बंदे ने अपने कॉन्फिडेंस की वजह तो कई मार कर। नहीं, देखिए, उसकी वजह ये है, उनके कॉन्फिडेंस की एक वजह है कि बेशुमार लोग इसको गालिब का शेर समझते हैं। मैं कह रहा था गालिब का। मगर गालिब का है नहीं ये। बेजार साहब शेरियात होंदे है, इथे बंदा जलील हुंदा मिनट नहीं लगदा। नहीं नहीं, जलील क्यों होगा, अस्तगफिरुल्लाह। मगर ये है कि ये गालिब का शेर नहीं है। खास तौर पे जो पहला मिसरा है इसका, मिसरे उला, इन्हें तो लगता है किसी ने मिसरा उला फड़ा के गया। यार ये बड़ी बात है, इसकी आपको दाद देनी चाहिए पाशा साहब को। इन्होंने ये याद कर लिया है, समझ लिया है कि शेर के 2 मिसरे होते हैं। पहला मिसरा कहलाता है मिसरा उला। ये वैगन वाले नाल लड़ पिया सी। क्यों? कहंदा मैं वैगन दे फ्रंट उला ते बहना है। पिछली बारी मैनू सानी ते बिठाता। देखे, इतनी गुंजाइश देनी चाहिए। वो आप भूल गए, मिसरा सानी। सानी कहते हैं दूसरे को। उर्दू में नहीं हम कहते हैं कि इसका कोई सानी नहीं है, यानी कि इस जैसा कोई दूसरा नहीं है। याद रखिएगा अब इससे, मिसरा उला और मिसरा सानी। ठीक है, चूंकि गालिब ने भी एक जगह इस मौजू पर, यानी कि डायरेक्ट इस मौजू पर तो नहीं, मगर इसी मौजू पर, जो रोजगार का मौजू है, उस पर लिखा है। तो बहुत सारे लोगों को ये मुगालता होता है कि शायद ये गालिब का शेर है। शेर है भी बड़ा, अपने मौजू के हवाले से भी, कंस्ट्रक्शन के हवाले से भी। चाची भी आपने बताया इस सब्जेक्ट पे गालिब का भी शेर है, वो कौन सा शेर है? गो मैं रहा रही ने सितम हाय रोजगार। यानी कि मैं रोजगार के बोझ तले दबा रहा, रोजगार में मसरूफ रहा। ये देखिए, ये फर्क है।
دونوں بڑے لوگ ہیں, دونوں نے بڑا اچھا موضوع باندھا ہے, مگر یہ شعر دیکھیے آپ, فکر معاش عشق بتاں یاد رفتگاں, کہ بھئی یہ مسائل ہیں اس زندگی میں اب کوئی کیا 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 کرے. ایسے لگتا ہے ایک آدمی کھنچ گیا ہے اور ایک طرح سے جیسے ایک اس نے ہتھیار ڈال دیے ہیں. یہ اس شعر کی عمومی فضا بنتی ہے. اب غالب کیا کہتا ہے, یہ فرق ہے. گو میں رہا رہین ستم ہائے روزگار, ٹھیک ہے میں روزگار میں پھنسا رہا, لیکن مصرع ثانی دیکھیے گا جس سے شعر بہت بڑا ہو جاتا ہے. گو میں رہا رہین ستم ہائے روزگار, لیکن تیرے خیال سے غافل نہیں رہا. کمال. لیکن تیرے خیال سے غافل نہیں. کیا کہنے یار. ہاں لے بھی پاشا کیسا شعر ہے شاہ جی دا. آئے ہائے ہائے ہائے. یہ شعر تو دہرا دے, انہوں نے تو 30,000 رام رکھے نا, میں تینوں 60,000 دیا. دوہرا دے پاشا. یہ کہڑی گل میں سنا دینا. ہاں ہاں دسیو شاہ جی. میں دوبارہ پڑھ دیتا ہوں, اور اگر دوہرا دیا اس نے, لیکن دہرائے پرفیکٹ, میں 60,000 دوں گا. ٹھیک ہے, ہاں جی. ایک ایک مصرع کرتے ہیں, تھوڑی نہیں سی شاہ جی, رعایت. نہیں تھوڑی سی رعایت. شاہ جی ایک مصرع تو گھر نہیں پیندا. میں پتہ نہیں 60,000 کہہ تے بیٹھا, میں پتہ نہیں کیویں اکٹھا کرنا ہے. اتنی میرے لیے چلے گنجائش. ایک ایک مصرع. چل ٹھیک ہے جی. بادشاہ صاحب. جی سر. گو میں رہا رہین ستم ہائے روزگار. موت واقعہ ہو گئی. ٹھیک ہے جی, رو رہا. یار اب بیچ میں کوئی نہ بولے. شاہ جی میں جو یہ ذہنیت ہے نا, میں 1,20,000. یار ایک موقع دیں پلیز. گو میں رہا رہین ستم ہائے روزگار, گو میں رو رہا ستم زندگی کے پار ہو پار, گیا. لیکن تیرے خیال سے غافل نہیں رہا. لیکن تیرے خیال سے غافل نہیں رہا. دے 30,000 دیں. کنو جی یہ ہو جائے مدے شعر کہہ کے نا تھلے اپنا نام لکھ دیں میرے, مرزا خالد. یار وہ مصرع ثانی اس نے ٹھیک پڑھا ہے. شاہ جی ہم بات کریں گے مصرع اولا کی. یہ تو مصرع اولا پڑھ گیا. بھائی صاحب رسوا نہ کروائیے گا مجھے. جی نہیں سر. گو میں رہا رہین ستم ہائے روزگار. گو میں رو رہا ستم زندگی کے روزگار. یہ تھلے کرسی کٹ کے مصرے ہلے تو پا دے. اچھا جی بتائیے اس شعر کے اوریجنل خالق کا نام اور پائیے 30,000 روپے انعام. فکر معاش عشق بتاں یاد رفتگاں, اس زندگی میں اب کوئی. شاہ جی کوئی کلو دیجئے. دیکھیے یہ جو شاعر تھے جن کا یہ شعر ہے, ان کی پیدائش ہوئی تھی 1713 اور 1781 میں ان کی وفات ہوئی. 26 جون 1781. میر. نہیں, یہ اچھی بات یہ ہے کہ آپ کو کم از کم عہد کا اندازہ ہے. یہ دونوں ایک ہی عہد کے لوگ تھے, یہاں تک آپ درست ہیں, ہم عصر تھے دونوں. بیٹا تینوں کیا سی نا تیرا وس نہیں چلنا, انہوں نے اشارہ کرنا میں تیرے کسون مار دوں. عہد ایک ہی تھا, مگر یہ عمر میں میر سے تھوڑے سے سینئر تھے. شاعر میر بڑے تصور ہوتے. جی اور کوئی کلیو. ان کے والد کابل سے آئے تھے تجارت کے سلسلے میں ہندوستان. اور یہ جو شاعر تھے, ایک بات جو شاید یعنی کہ جسے کلیو آپ کہتے ہیں, ایک زمانے میں یہ ایک صاحب تھے, ان کے خواجہ سرا تھے, ان خواجہ سرا کا نام تھا بسنت خان. ان کے یہ شاعر ملازم بھی رہے. یعنی کہ کلو لے کے بھی کھ نہیں سمجھا. یہ آدھا کلو اور میں کوئی اور کلو دیں. دیکھیے یہ اردو کے ان شعراء کرام میں سے ایک ہیں جن کے بلا مبالغہ 20 شعر جو ہیں وہ زبان زد عام ہیں. مثلاً شاہ جی مثلاً دیکھیے وہ شعر بڑا ان کا پاپولر ہے, بے شمار شعر ہیں. انہیں پوچھے یہ تو بوتل دیا تھا. وہ صورتیں الہی کس ملک بستیاں ہیں. کہیں کہیں دیش بھی لکھا ہوا آتا ہے مگر ملک ہے. وہ صورتیں الہی, پرانی چونکہ زبان ہے نا, وہ صورتیں سے مراد کہ وہ صورتیں, وہ صورتیں الہی کس ملک بستیاں ہیں, اب دیکھنے کو جن کے آنکھیں ترستی ہیں. واہ واہ. شاہ جی اور کوئی اشارہ؟ شاہ جی سوچ لینا پھر بعد چ کہنی ہونی ہے شاہ جی اشارے کر دے. شاہ جی ان کا کوئی اور پاپولر شعر؟ اچھا ایک شعر ان کا یار جو بہت زیادہ یعنی کہ جسے عوامی مقبولیت نہیں ملی مگر مجھے بہت ہی پسند تھا, خاص طور پہ مصرع اولا. مصرع ثانی. جی. اولا لا اولا. کہتے ہیں گزر میرا تیرے کوچے میں تو نہیں نہ صحیح. ہائے ہائے ہائے. گزر میرا تیرے کوچے میں تو نہیں نہ صحیح. نہ صحیح, میرے خیال میں تو لاکھ بار گزرے. میرے خیال میں تو لاکھ بار گزرے. اچھا انعام اپنی جگہ, لیکن تسی جڑی مشاعرے دی کسر کاٹ دے ہو نا. اچھا اس پہ تو نہیں مگر یہ کیفیت ہوتی ہے
بعض اوقات آپ جن لوگوں سے محبت کرتے ہیں, جن سے ملنا چاہتے ہیں, بہت دور کہیں بس رہے ہوتے ہیں نا, تو آپ ان سے مل نہیں پاتے, مگر ان کے پل پل کی خبر آپ کو ہوتی ہے. شاہ جی تسی بھی اس موضوع تے کدی شیئر کیا ہے؟ ایک میرے خیال میں ہے, ایک خانے میں آپ رہتے ہیں, ایک خانے میں آپ رہتے ہیں, دوسرا دل میں کوئی خانہ نہیں. اس گلی کی ہے ہر خبر ہم کو, اس گلی کی ہے ہر خبر ہم کو, یہ الگ بات آنا جانا نہیں. مگر یہ جو استاد کا شعر ہے نا, اور اس مصرے کا تو جواب نہیں یار, کہ میرے خیال میں تو لاکھ بار گزرے. یہ آپ والی زمین پہ میں نے بھی شعر کہا, ارے واہ, کیا کہنے. وہ میں ڈیڈیکیٹ پاشے کو کروں گا. بسم اللہ. ایک خانے میں آپ رہتے ہیں, ایک خانے میں آپ رہتے ہیں, مہربانی. اور خانہ خراب ہے اس کا. چلو 30-500 روپے سے دے دے. شاہ جی یہ جڑے شاعر پیچھے نے, انہاں جو تو کوئی شاعر نہیں ہوئے گا. ان میں سے یار نہیں, میرا نہیں خیال کہ ان میں سے ان کی تصویر ہے. یہ تو میر ہو گئے. ہاں, میر اس عہد کے ہیں, ٹھیک ہے نا, یعنی کہ میر اس عہد کے ہیں. دور وہی ابھی ہم نے ڈسکس کیا, فیض صاحب ہیں. نہیں, ان میں نہیں. شاہ جی جگر مراد آبادی نو نو نو, جگر صاحب تو آج کی بات ہے. یعنی کہ کل تو تقریب- شو کر کے گیا. نہیں, ایسا بھی نہیں ہے, مگر 1960 میں ان کا انتقال ہوا. 1890 کی غالباً جگر مراد آبادی کی پیدائش ہے, 1960 کا انتقال ہے. اور جگر نے بھی چونکہ شراب پر بہت کہا ہے, اس لیے ایک شعر ایسا ہے جو اگین لوگ جگر کا شعر سمجھتے ہیں یا ساگر صدیقی کا شعر سمجھتے ہیں, مگر وہ شعر بھی انہی کا ہے. وہ کون سا؟ اب اس میں مسئلہ یہ ہے کہ شاعر کا تخلص بھی آ رہا ہے تو آپ لوگ فوراً پہنچ جائیں گے, تو میں آپ کو وہ شعر سنا دیتا ہوں, مگر پھر ہمارا معاملہ ختم ہو گیا, آپ نہیں بوجھ پائے. ٹھیک ہے نا. کبھی بھی نہیں. کیفیت چشم اس کی مجھے یاد ہے سودا. کیفیت چشم اس کی مجھے یاد ہے سودا, ساغر کو میرے ہاتھ سے لیجو کہ چلا میں. مرزا محمد رفیع سودا, یہ ان کا شعر ہے. فکر معاش عشق بتاں یاد رفتگاں, اس زندگی میں اب کوئی کیا کرے. یہ کیوں نہیں لبے شعر سنا کے پڑھے گئے. تو یہ مرزا محمد رفیع سودا کا شعر ہے. میرے 30,000 بچ گئے. چنگا ہویا ساڑھے چ کوئی نہیں جتیا, 1000 روپے سے آنا سی. ناظرین اسٹے ود اس, چھوٹے سے وقفے کے بعد واپس آتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں زبردست. ویلکم بیک ناظرین. زبردست میں ایک بار پھر خوش آمدید. ناظرین سیگمنٹ کا آغاز کرتے ہیں نیوز اینڈ وائرل ویڈیوز کے کولاج سے. تو پہلی خبر کے لیے بڑھتے ہیں فریا کی طرف. سعودی شہری نے 2 نہ 4 53 شادیاں کر لی. واو, ہنی صاحب کی حسرتیں دیکھیں آپ. کہنا تجھے اپنا چاہ رہے ہوتے ہو. آپ کے چہرے پہ جو ایک خوبصورت سی مسکراہٹ آتی ہے, یہ چیزیں ڈسکس کر کے. دیکھیں میں تو 1000 مرتبہ اسٹیٹمنٹ اس شو میں بھی دے چکا ہوں کہ میں ذاتی طور پر اپنی ذات کے حوالے سے بس ایک شادی کا قائل ہوں. باقی ساری بات ہے, کوئی 2 کرنا چاہے, 3 کرنا چاہے, 4 کرنا چاہے, وہ اس کا معاملہ ہے اور اس کے اللہ کا معاملہ ہے, جیسے وہ چاہے. یہ بات کہتے ہوئے آپ کے چہرے کی جو رونق اڑتی ہے نا, یعنی کہ یہ بات آپ ہنس کے نہیں کہتے, آپ کہتے ہیں میں نے تو یہی فیصلہ. بہرحال یہ جس سعودی شہری نے 53 مرتبہ شادیاں کی ہیں وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. ویلکم ٹو دا شو جناب. السلام علیکم جناب, کی حال نے, ٹھیک ہو؟ الحمدللہ. آپ کی تو پنجابی بہت اچھی ہے. جی بہت اچھی ہے جی. میں گجرالے آਉਂਦਾ ਜਾਂਦਾ ਰਿਹਾ ਵਾਂ ਜੀ. ਇੱਕ ਵਿਆਹ ਮੈਂ ਗੁਜਰਾਲੇ ਵੀ ਕੀਤਾ, ਰਾਕਸੀ ਥੀਏਟਰ ਵਿੱਚ. ਅੱਛਾ 3000 ਦੀ ਟਿਕਟ ਲੈ ਕੇ ਫਰੰਟ ਤੇ ਬੈਠਾ ਸਾਂ, ਕੁੜੀ ਮੈਨੂੰ ਪਸੰਦ ਆ ਗਈ ਜਨਾਬ. ਅੱਛਾ. ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉੱਥੇ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨ ਡਈ ਸੀ, ਜੇ ਮੈਂ ਸਾਊਦੀਆ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਕਰਾਂ ਤੇ ਮੇਰੀ ਧੌਣ ਲਾ ਦੇਣੀ. اچھا یہ جو مسئلہ ہے نا, یہ صرف ان کے ساتھ نہیں ہے. بے شمار لوگ آپ جانتے ہیں کہ کئی شادیاں کرتے ہیں. اچھا خواتین بھی دنیا میں, ہمارے یہاں بھی کئی شادیاں کرتی ہیں. پاکستان میں بھی دیکھا گیا ہے, دنیا میں بھی بے شمار ایسی خواتین ہیں جو کئی مرتبہ شادیاں کرتی ہیں. یعنی کہ ایک شادی نہیں چلی, دوسری کر لی, دوسری نہیں چلی, تیسری کر لی. تو اسی طرح کی ایک خاتون ہمارے ساتھ موجود ہے. یہ امریکن ہے اور انہوں نے زندگی میں 10 شادیاں کی. ਇਹਨੇ ਤੇ 9 ਬੰਦੇ ਛੱਡ ਕੇ 10ਵਾਂ ਰੱਖਿਆ, ਮੈਂ ਸਾਰੀਆਂ ਹੀ ਰੱਖੀਆਂ ਨੇ. شکر ہے سعودی دا ਉਹਦੇ دھیان نہیں پائے گا. تو ذرا ان کی طرف بھی بڑھتے ہیں. آپ کا گڈ نیم بی کیسی ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਵਿਆਹ ਕਰਨਾ ਹੀ. شراب تو کیسی آپ نے کیوں 10 شادیاں کی؟ بس
ਕੁਛ ਪਿਆਰ ਨਹੀਂ ਮਿਲਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਵਿਆਹ ਕਰਾ ਤੈਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇਗੀ ਮੈਂ ਬਹਿਰੁਲ ਪਿਆਰ ਆ तू बहरुल मुर्दार है ਬਕਵਾਸ ਨਾ ਕਰ ਤੇਰਾ ਹਲਕਾ ਜਿਹਾ ਰੰਗ ਉੱਡਿਆ ਲੱਗਦਾ ਤੂੰ ਵੀ ਦੋ ਕੁ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ देख ला जे मेरा तेल दा खूह भी कोई नहीं ਚੱਲ ਤੂੰ ਤੇ ਦੋ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ ਇਧਰ ਕੋਲੋਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲੰਘੇ ਤੇ ਰੰਗ ਉੱਡਿਆ नहीं मेरा रंग क्यों उड़ेगा मैं वो खौफ ना उड़े ना कि मेरे को हो ना जाए अच्छा ये वैसे हनी साहब मजाक में बात कर रहे हैं मैं हकीकतन इस बात से मैं तो नहीं मगर ये तस्वर ही मेरे लिए अजीब व गरीब है क्योंकि मुझे लगता है कि मुश्किल काम है यार ये 2-2 3-3 फैमिलीज चलाना नहीं नहीं शाह जी मोहब्बत तकसीम नहीं होती नहीं मोहब्बत मोहब्बत होती शाह जी उस तरह से ध्यान ना जाओ ਮੁਹੱਬਤ ਨਹੀਂ ਤਕਸੀਮ ਹੁੰਦੀ ਜਨਾਬ ਖਜੂਰਾਂ ਤਕਸੀਮ ਹੁੰਦੀਆਂ 63 साल इस वक्त इनकी उम्र है और जी 20 बरस की उम्र में इन्होंने पहली शादी की वाह तो पिछले 43 बरसों में इन्होंने ये 53 शादियां की 1.25 ਦੀ औसत ਬਣਦੀ ਹੈ और मजे की बात पता है क्या है जो हेडलाइंस लगी हैं दुनिया में इनके हवाले से वो ये थी कि इनका कहना है कि ये 53 शादियां इन्होंने चैन और सुकून की खातिर की तो मिला नहीं चैन और सुकून ਸਰ ਇਹ ਮੇਰੀ 6ਵੀਂ ਬੀਵੀ ਹੈ अच्छा इनसे मोहब्बत हुई थी आपको ਨਹੀਂ ਜੀ ਇਹਦਾ ਮੈਨੂੰ ਊਂਠ ਪਸੰਦ ਆ ਗਿਆ और मेरा ਇਹਦਾ ऊँट इक्को कलर दा जी अच्छा और ये जो साथ वाली बेगम है ये कौन से नंबर की है जी ਇਹ 53 नंबर है अच्छा ये आपकी आखिरी अब तक की शादी है हाँ जी। और वो जो उनके साथ मौसूफ हैं ਹਾਂ ਇਹ ਮੇਰੀ ਪਹਿਲੀ ਬੀਵੀ ਹੈ ਜੀ आजा पहली मोहब्बत पहली बीवी पहली शादी ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਖੁਦਾਈ ਚੋਂ ਲੱਭੀ ਸੀ ये बेचारी गहनती ना लमकी कि कई वजूहात होती हैं जब लोग दूसरी शादियां करते हैं कुछ लोगों को जैसे कि भाई लोग पसंद आ जाते हैं कुछ लोग सिर्फ फिजिकल अट्रैक्शन की वजह से करते हैं कुछ लोगों के अपने घर में इख्तलाफात हो जाते हैं तो आपने जो 53 शादियां की इसकी वजूहात क्या थी ਇਹਦਾ ਕਲੱਬ ਹੈ जी वैसे हनी जब इस किस्म की खबर आपके सामने से गुजरती है तो क्या आपकी कैफियत होती क्या सोचते क्या है आप मैं मुंह इधर कर लेता नहीं अगर आपके पास इतना ही पैसा आ जाए जैसा इस हमारे सऊदी भाई के पास है चौथी जगह मैं बैठा हूँ बेजार साहब आप शादीशुदा हैं ਮਿਜ਼ਾਰ ਸਾਹਿਬ ਕੌਣ ਨੇ ਜੀ ਮੇਰੇ ਚੌਥੇ ਸਹੁਰੇ ਵਰਗਾ ਮੂੰਹ ਇਹਨਾਂ ਦਾ शाह जी मैं तन्हा रहना पसंद करता हूँ ਤਨਹਾ ਰਹਿਣ ਨਾਲ ਜਿਗਰ ਵਿੱਚ ਗਰਮੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ तो आपने शादी की ही नहीं या किसी वजह से यानी कि डिवोर्स हो गई अब तन्हा हैं आप एक जमाने में मुझ पर लड़कियां मरती थी ऐसे तो फिरदा रहना असी तो सर मुंह ही नहीं लाਉਂਦੇ तो क्या मैं झूठ बोल रहा हूँ झूठ से नहीं बोल रहे लेकिन दुख सुन रहे ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਬੰਦਾ ਆਪਣੀ ਬੀਵੀ ਦਾ ਘੁੰਡ ਚੁੱਕ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਬੇਰੋਜ਼ਗਾਰੀ ਨੇ ਪਾਕਿस्तान का क्या हाल कर दिया नहीं वाकई बेजार साहब आपने शादी की नहीं या शादियां चली नहीं आपकी भी तब आप करें ना आप तन्हा हैं असल च ना इन्हें कबूल इतना जोर दिखाया है निकाह का दौड़ शाह साहब मैं कई मर्तबा शादी के करीब पहुंचा हूँ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਉੱਚੀ ਕਿਉਂ ਬੋਲਦੇ ਨੇ ਸ਼ਾਹ ਜੀ क्यों ਇਹ ਜਦੋਂ 8ਵੀਂ ਕਲਾਸ ਚ ਸਨ ਨਾ ਇਹ ਸਕੂਲੋਂ ਆਏ ਨੇ ਇਹ ਅਚਾਨਕ ਨਾ ਬੇਧਿਆਨੀ ਨਾਲ ਤਵੇ ਤੇ ਬਹਿ ਗਏ अच्छा तो करीब पहुंचे मगर शादी हुई नहीं जी नहीं एक बार भी नहीं हुई जी नहीं और टीवी ड्रामे ਚ ਕੁੜੀਆਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੀਆਂ ਅੰਮੀ ਅਗਰ ਮੇਰੀ ਸ਼ਾਦੀ हुई तो मैं जहर खा लूंगी वो बंदे इस तरह ਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ अच्छा इसकी क्या वजह है वैसे क्यों नहीं हो पाई आपकी शादी शाह जी असल में जहन नहीं मिलता अच्छा आपका किसी से जहन नहीं मिला इसलिए आपने शादी नहीं की जी अगर जहनी हम आंगी ना हो तो शादी का क्या फायदा नहीं मगर बेजार साहब जहनी हम आहंगी जो है वो आहिस्ता आहिस्ता डेवलप भी तो की जाती है ना जब आपका रिश्ता होता है जब नए ताल्लुक बनते हैं दोस्त हों कोलीग्स हों या दो लोग जब आपस में शादी के बंधन में भी बनते हैं तो पहले दिन ही थोड़ी जहनी हम आहंगी हो जाती है आहिस्ता आहिस्ता वक्त के साथ साथ एक दूसरे को समझते हैं एक दूसरे को स्पेस देते हैं एक दूसरे की आदतों को समझते हैं वही जोड़ा जो बहुत मुख्तलिफ होता है पहले दिन अगर मोहब्बत से एहतराम से एक दूसरे को स्पेस देकर चले तो कुछ अरसे के बाद उनके दरमियान देखा गया है कि जहनी हम आहंगी मिसाली हो जाती है ਸਾਰੇ ਵਸੀਸ਼ਾ ਥੋੜੀ ਨੇ बस ऐसा कोई मिला नहीं मैं फलसफे की बात करता था ਉਹ ਖਰਚਾ ਮੰਗਦੀ ਸੀ मैं इब्ने खुल्दून की बात करता था वो आटे वाला पीपा चुक के सिर से मार दूंगी मुझे मार्क्स पे डिस्कशन पसंद थी ਉਹ ਕਹਿੰਦੀ ਸੀ ਸਾਲਿਆ ਘਰ ਟਾਈਮ ਸਿਰ ਆਇਆ ਕਰ मुझे ब्लैक होल्स में दिलचस्पी थी ਤੇ ਉਹਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਿਉਂ ਖਰਾਬ ਕੀਤੀ ਹੈ मुझे फल्कियात में दिलचस्पी थी वो कहने से अन्नी दिया 2 दिन तो नलकियात खराब हुआ है पानी नहीं आਉਂਦਾ मैंने अपनी एक महबूबा से कहा कि अगर हम सूरज से बिजली बना सकते हैं तो चांद से क्यों नहीं बना सकते
ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਅੰਨੀ ਦਿਆ 2 ਦਿਨ ਤੋਂ ਤੇਰੇ ਘਰ ਦਾ ਮੀਟਰ ਲੱਥਾ ਹੈ ਇਥੋਂ ਲੋਕਲ ਬਿਜਲੀ ਤੋਂ ਅਫੋਰਡ ਕਰ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਇਹ ਬੰਦਾ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਵਰਗੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਿਉਂ ਕਰਨ ਡਿਆ? और ये दोनों आपके शौहर हैं? सबका तो 10 में से इनका नंबर कौन कौन सा था जी? ये चौथे नंबर पे था और ये 5वें नंबर पे था, पर दोनों ही 2 नंबर है। मतलब इन्होंने आपके साथ कोई फ्रॉड किया, झूठ बोला, गड़बड़ की? यस, इससे मेरा पैसा खाया, ओ ये मेरा जेवर लेके भाग गया। अच्छा, तो बाकी 8 क्या लेके भाग गए थे? वो इन्हें दुआओं देते भज गए। अच्छा आप देखें यार, आपको बड़ी इंटरेस्टिंग एक बात बताऊं, शायद नाजरीन के लिए भी ये बात दिलचस्पी का बायस हो। मैं जब अमेरिका गया ना तो मेरे लिए भी बड़ी हैरानकुन बात थी, इसलिए कि हमारा यहाँ से तासुर ये है कि भाई मुसलमानों में तो आप जानते हैं कि भाई 4 शादियों की इजाज़त है। ये अलग बात है कि आपने इंसाफ करना है और फिर हर तरीके से वो फिर एक तवील बहस है, अलग मौजू है, इस वक्त हम उसको डिस्कस नहीं कर रहे। मगर अमूमन तासुर ये है कि वेस्ट में दूसरी शादी जो है बाकायदा उन्होंने कवानीन बना दिए हैं कि वो जुर्म के ज़मरे में आती है और मुमकिन नहीं। जी जी, वेस्ट में ऐसे ही है। मगर आपको पता है अमेरिका में एक रियासत ऐसी है यूटा, मैं जब वहां गया मैं तो हैरान रह गया सुन के, वो जो मॉर्मन्स हैं उनके यहाँ पोलीगमी की इजाजत है। वो क्या होता है सर जी? मतलब कई शादियां कर सकते हैं बैक वक्त। अच्छा, अमेरिका में बाकायदा कानून है, अगर कोई शख्स मॉर्मन है यानी कि उस अकीदे से ताल्लुक रखता है, तो यूटा में जो अमेरिकन रियासत है अब अपना खूबसूरत रियासत है, वाह, बहुत बहुत ही हसीन। वहाँ की जो पहाड़ियाँ हैं, जो चट्टानें हैं, उसका टेक्सचर इतना हसीन है मैं बयान नहीं कर सकता। तो वहाँ तो 3-3 4-4 शायद इससे भी ज्यादा बैक वक्त एक मर्द जो है वो यानी कि बीवियां रख सकता है, मॉर्मन। फिर उठे चले चलिए। और आपको बड़े मजे की बात बताऊं कि वो जो मॉर्मन्स हैं ना, उनके अकायद के मुताबिक वो सख्त अपने जो भी उनके अकायद हैं उसमें बहुत कट्टर हैं। इतने कट्टर हैं कि वो ये जो कॉफी है ना, इसके अंदर कैफीन होती है, ये तक इस्तेमाल नहीं करते। सिगरेट भी उनके अकीदे के मुताबिक नशा है, सिगरेट नहीं पीते। डीकैफिनेटेड कॉफी जो है यानी कैफीन के बगैर वो कॉफी इस्तेमाल करते हैं। चाय भी कैफीन के बगैर इस्तेमाल करते हैं। ਉੱਥੇ ਤਾਂ ਕੋਈ ਗੈਸਟ ਮਿਲਣ ਹੀ ਚਲੇ ਜਾਏ ਨਾ, ਉਹਦਾ ਵੀ ਵਿਆਹ ਕਰਾ ਦਿੰਦਾ। ਤੁਸੀਂ ਯੂਟਾ ਕਿਉਂ ਗਏ ਸੋ? ਬਹੁਤ ਹੀ ਯੂਟ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਸਾਡਾ ਯੂਟ ਬੋਲਦੇ ਰਹੇ। नहीं, मैं आपको सच्ची, मुझे यूटा बहुत पसंद है। नहीं, आज के बाद हम आपको कहेंगे यूटा कहेंगे। मैं सुना ਤੁਹਾਡਾ ਮੁਸ਼ਾਇਰਾ ਨਿਊਯਾਰਕ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਯਾਰ ਯੂਟੇ ਰੱਖੋ। वेस्ट में बैक वक्त कई शादियां रखना जो है वो अच्छा तस्वुर नहीं होता, मगर डिवोर्स रेट जो है वो इनका बहुत ही कम है, हार्डली 14%। यानी कि बंदा मार देंदी है, तलाक नहीं लेता। आप कभी गए हैं यूटा? जी मुझे जाने की क्या जरूरत है, शाह जी जान यूटा, मेरा तो इतने यूटा बने है। अच्छा, शुमाली यूटा, जनूबी यूटा, हुण मैं मशरकी और मगरबी यूटा लभ रहा ताकि यूटे दी सारियां सरहदां मुकम्मल हो। ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਬੇਜ਼ਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਵੀ ਇੱਕ ਵਿਆਹ ਝੂਠੇ ਹੋਇਆ ਸੀ। अच्छा, ਉਹਨੇ ਇੱਕੋ ਵਿਆਹ ਦੁਬਾਰਾ ਨੂੰ ਬੇਦਖਲ ਕਰਤਾ। एक मेरा शौहर मैंने कहता मेरा 300 खूह है। अच्छा, शादी तो पहले मैं समझा तेल दा है और बाद च पता लगा मौत दा खूह है। ਉਹ 300 ਅਗਰ ਮੌਤ ਦਾ ਖੂਹ ਵੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਉਹਦੀ ਆਮਦਨ ਤੇਲ ਦੇ ਖੂਹ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਹੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। 300 मौत दे खूह ते है सन, पर मोटरसाइकिल सारे खराब सन, मुंह ना ब्रर करी ਜਾਂਦਾ ਸੀ कि इसको चैन और सुकून का कोई मसला नहीं था, ये किसी को बर्दाश्त ही नहीं करता। हाँ, मुझ जैसी सादा और आजिज को भी बर्दाश्त नहीं कर सका। हाँ जी, खाला जी ने तो को तलाक लेके उन रक्षा चलाउंदी। मुझे याद आ गया अपना शेर कि तुम्हें खबर ही नहीं है कि कोई टूट गया, मोहब्बतों को बहुत पायदार करते हो। ओए होए। वाह वाह, तो मोहब्बतों को पायदार करने में आपकी शरियानों का खून लगता है। अरे ये तो वही गजल नहीं जिसमें वो आईने वाला भी शेर है। हाँ हाँ हाँ, आईने वाला शेर भी इसमें है। और क्या याद है आपको? ये मेरा ख्याल वो यासीन मलिक साहब वाले सीरियल में थी। जी जी जी, मरहूम नुमान इजाज साहब। हाँ, नुमान ने लीड किया था, लीड कैरेक्टर था नुमान का। एक समंदर चाहतों का उसका नाम, क्या शायद तन्हा था उस सीरियल का नाम। इतनी पुरानी बात होगी, बाज़-औक़ात हाफ़ज़े से निकल जाती। जी जी जी, यासीन मलिक साहब ने अल्लाह गरी के रहमत फरमाए, उन्होंने इसे प्रोड्यूस किया था, उसके अंदर थी। सारे नसीम ने गाई भी बहुत अच्छी। तुम्हें खबर ही नहीं है कि कोई टूट गया, मोहब्बतों को बहुत पायदार करते हुए मैं मुस्कुराता हुआ आईने में उभरूंगा। इमेजरी देखिएगा, मैं मुस्कुराता हुआ आईने में उभरूंगा, वो रो पड़ेगी अचानक सिंगार करते हुए। वाह वाह। अच्छा हनी, आपको कभी ऐसी किसी से मोहब्बत हुई कि देख आप आईना रहे हो या दीवार की तरफ रुख हो और दीवार में किसी का चेहरा नजर आ रहा हो? जी मैं टर्मिनेटर 2। नाज़रीन स्टे विद अस, छोटे से वक्फे के बाद वापस आते हैं। आप देख रहे हैं जबरदस्त, लेकिन जब मोहब्बत हो जाए ना तो ऐसे ही हुआ करता हाँ, बंदा इंडिया हथ रखता है।
اچھا بھائی میری بیگم صاحبہ سمیت ساری دنیا گواہ رہے کہ دیکھ لیں یہ میں نے ہاتھ اٹھا لیا. ہاں جی شاعر آدمی ہو نا بعد جو ہاتھ چوک لیں. ویلکم بیک ناظرین. زبردست میں ایک بار پھر خوش آمدید. وقت ہوا ہے گلگلے بلوپرز کا. یعنی میرا ایک کوشچن ہے, جناب ہر بندہ ڈرتا اتنا کیوں ہے؟ کس سے؟ یہ بھی تو نہیں پتا. بیوی سے؟ ہاں جی بیوی سے. ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਜੀ ਜੁੱਤੀਆਂ ਇਤਨੀ ਮਾਰਦੀ ہے. نہیں جتیاں گیا چکیاں گیا. ਤੇ ਮੈंने کہا جੁੱਤੀਆਂ ਇਤਨੀ ਮਾਰਦੀ. میں سمجھے چکیاں. ہاں کیا جی ایسے میرے خیال میں جب مرد صبح اٹھتا ہے اس کو بھی جلدی جلدی گھر سے نکلتا ہے کہ کیا بندہ بحث میں پڑ گیا. میرے گھر میں ایسا ہے کہ میں گھر جاتا ہوں تو وہ دروازہ بند کر لیتی ہے. یہاں کامیڈی کرتا ہوں. ہاں وہاں تو مجھ سے ہوتی ہی نہیں بالکل. آپ اس کو ڈر کہہ لیں یا کچھ بھی کہہ لیں کہ میں جب گھر جاتا ہوں تو آپ کی بھابھی بہت زیادہ ڈرتی ہے, دیکھ کے ایسے ہی گھبرا جاتی ہے, سانس خشک ہو جاتی وہ تو دو چار ہری پولیس کو فون کر مطلب گھر جو پہنچ ہی آتے دروازہ کھلے تو گھبرا جاتے نہیں. میں کچھ کہندا بھی نہیں. یہ تو گھر پہنچتے دروازہ کھلا ہوتا ہے. تم اطلاع دے کے کیوں نہیں آتے گھر؟ کوئی کچھ بھی کہے مگر پاشا مجھے بہت اچھا. اچھا جی. اور طاہر صاحب تو پھر نے شاید ਤੁਹਾਡੇ ਟੇਸਟ ਨੂੰ ਕੀ ਹੁੰਦਾ. کیا کہہ رہا ہے؟ شاہ جی وہ کہہ رہا ہے کہ آپ کے ٹیسٹ کو کیا ہو گیا. چاٹنا تھوڑی اسے کمپنی کرنی. عمران صاحب تانوں بھی تو برداشت کر ہی رہے ہیں. ایک میرا شوہر مینوں کہندا میرا جہاز ہے اپنا. اچھا اب وہ نہ کریں پلیز. نہیں میں نہیں ادھر نہیں آتا. ہاں ایک میرا شوہر مینوں کہندا میرا جہاز اپنا ہے. میں کہ ٹھیک ہے میں ادھر ویاہ کر لیا. وہ تو چھوٹا بھرا پر نہیں رہندا سی. مجھے پتا تھا یہ پنی کرے گا یہ کرے گا, یہ دونوں ہی منع کیے تھے تجھے. یہ تو طے ہے کہ ہر گھر میں مسائل ہوتے ہیں. بدتمیز. اچھا جی آج کی ہماری کہاوت ہے بیویاں جو زندگی بدل. وقت ہوا ہے زبردست موسیقی کا, اور آج ہم آپ کو فلم چکوری کا ایک لازوال گیت سنوانے جا رہے ہیں جو کہ ندیم صاحب پر پکچرائز ہوا تھا. چکوری ندیم صاحب کی پہلی فلم تھی. واہ. اور دلچسپ بات یہ ہے کہ ندیم صاحب سنگر بننے آئے تھے مگر پھر چکوری سے ایسے ہٹ ہوئے کہ اداکاری کے ہو کے رہ گئے. جی بعد میں بھی وہ گاتے رہے ہیں. مکھڑا کے سانگ بھی انہوں نے گایا. ہاں کڑیے بادامی رنگ تیرا, منڈیا دوپٹہ چھڈ میرا. اور کتنے اچھے لگے تھے یار دونوں ہیں, وہ بابرا شریف اور ندیم صاحب. میں خیال میں ندیم صاحب کی پہلی پنجابی فلم تھی یہ مکھڑا. جی ادیب صاحب کو پنجابی بولن دا. لیکن بڑے سویٹ ہاں آرٹسٹ تو لاجواب ہے ہی ہیں. انسان بھی بڑے کمال, بڑے سویٹ. بڑے کمال. یادوں پہ دیکھیے دو شعر یاد آ گئے, اسی پر پروگرام کا اختتام کرتے ہیں. اسی انداز میں ہوتے تھے مخاطب مجھ سے, اسی انداز میں ہوتے تھے مخاطب مجھ سے, خط کسی اور کو لکھو گے تو یاد آؤں گا. شال اڑھائے گا اب کون دسمبر میں تمہیں, شال اڑھائے گا اب کون دسمبر میں تمہیں, بارشوں میں کبھی بھیگو گے تو یاد آؤں گا. واہ واہ. اور اس میں شامل ہے میرے بخت کی تاریکی بھی, اس میں شامل ہے میرے بخت کی تاریکی بھی, تم سیاہ رنگ جو پہنو گے تو یاد آؤں. واہ. یہ تھا آج کا زبردست. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.